वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का सदर ट्रंप के 20 निकाती मंसूबे का खैर मकदम। एक्स पर पैगाम लिखा कि मंसूबे का मकसद गजा में जंग के खात्मे को यकीनी बनाना है। फ़लस्तीनी अवाम और इसराइल के दरमियान पायदार अमन खित्ते में सियासी इस्तेहकाम और मुआशी तरक्की के लिए नागुज़ीर होगा। पुख्ता यकीन है कि सदर ट्रंप इस निहायत अहम और फौरी ज़रूरत पर मबनी माहिदे को हकीकत में बदलने के लिए हर मुमकिन मदद फराहम करने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। मैं सदर ट्रंप की क़यादत और इस जंग के खात्मे में खुसूसी एलची स्टीव विटकोफ के अहम किरदार को सराहता हूँ। मुझे यकीन है खित्ते में देरपा अमन के लिए दो रियासती हल पर अमल दरामद इंतहाई ज़रूरी है। भारत ने मार्का हक में शिकस्त को दिल पर ले लिया। एशियन क्रिकेट काउंसिल के सदर मोहसिन नकवी से ट्रॉफी लेने से इनकार। सदर एशियन क्रिकेट काउंसिल मोहसिन नकवी भी भारतीय इकदाम के खिलाफ डट गए। भारतीय टीम के इनकार के बाद ट्रॉफी मैदान से वापस मंगवा ली गई। भारत एशिया कप जीतकर भी ट्रॉफी से महरूम रहा। भारत की घटिया हरकत से इख्तितामी तकरीब भी ताखीर से शुरू हुई। मोहसिन नकवी स्टेज पर मौजूद रहे। रनर अप टीम को इनामात दिए। एशिया कप की इख्तितामी तकरीब ट्रॉफी के बगैर हुई। एशिया कप की ट्रॉफी भारत को मिलने के बजाय एशियन क्रिकेट काउंसिल के दफ्तर में चमकती रहेगी। मोहसिन नकवी और दीगर मेहमानों के जाने के बाद भारतीय टीम स्टेज पर आई। एशियन क्रिकेट काउंसिल के दीगर मेंबरान से इनामात वसूल किए। भारतीय टीम ट्रॉफी के बगैर ही उछल कूद करती रही। वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल ने गजा अमन माहदे की मुकम्मल हिमायत की। शहबाज शरीफ ने मेरे 20 निकाती अमन माहदे का खैर मकदम भी किया। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने भी अमन माहदे को तस्लीम कर लिया। अमरीकी सदर ट्रंप की इसराइली वज़ीर आज़म के साथ मुलाकात के बाद मुश्तरका न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा कि अमन माहदा तस्लीम करने पर नेतन्याहू का शुक्रगुजार हूँ। अमन माहदे पर अरब और यूरोपीय रहनुमाओं से भी बातचीत की। अरब और मुस्लिम ममालिक ने हमास को गैर मुसल्लह करने का अहद किया है। गजा से इसराइली फौज मरहलावार इनखला करेगी। गजा की नई हुकूमत फ़लस्तीनियों और दुनिया भर के माहिरीन पर मुश्तमिल होगी। गजा के मुजव्वज़ा अमन मंसूबे का बहुत अच्छा रद्द-ए-अमल मिल रहा है। उम्मीद है हमास से भी अमन माहदे पर मुस्बत जवाब मिलेगा। हमास की मंजूरी पर तमाम यरगमालियों की रिहाई होगी। साबिक बरतानी वज़ीर आज़म अमन माहदे का हिस्सा होंगे। मशरिक़ वस्ता में अमन के लिए तारीख़ी दिन है। हम गजा अमन माहदे के बहुत करीब हैं। खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए काम करेंगे। ईरान से मुतल्लिक भी नेतन्याहू से मुआहदा किया गया। अमरीकी सदर ट्रंप की जानिब से गजा जंग बंदी मंसूबे के ऐलान के बाद हमास का रद्द-ए-अमल सामने आ गया। हमास रहनुमा महमूद मरदावी ने अरब मीडिया से बात करते हुए कहा कि हमास को ताहाल सदर ट्रंप की जानिब से पेश किए जाने वाला मंसूबा तहरीरी तौर पर मौसूल नहीं हुआ। अरब मीडिया के मुताबिक कतर और मिस्र ने सदर ट्रंप का गजा अमन मुआहिदा हमास की मुज़ाकराती टीम को पहुंचा दिया। हमास से मुजव्वज़ा मंसूबे का जल्द जायजा लेने का यकीन दिलाया है। कतरी वज़ीर आज़म को अमरीकी और इसराइली रहनुमाओं का टेलीफोन कतर की वज़ारत ख़ारजा ने कॉल मौसूल होने की तस्दीक कर दी। कतरी वज़ारत ख़ारजा के मुताबिक इसराइली वज़ीर आज़म ने दोहा हमले पर माज़रत की। नेतन्याहू ने शहरी की हलाकत और कतरी खुद मुख्तारी की खिलाफ वर्जी पर माफ़ी मांगी। नेतन्याहू ने आइंदा ऐसा हमला ना करने की यकीन दहानी कराई है। कतरी वज़ीर आज़म का ज़मानतों का खैर मकदम। गजा जंग बंदी के लिए कतरी सालसी दोबारा शुरू करने पर आमादगी जाहिर कर दी। हमास के सियासी दफ्तर के मीडिया मुशीर ने गजा पर बैरूनी कंट्रोल की तजावीज़ मुस्तरद कर दी। कहा फ़लस्तीनी खुद हुकूमत करेंगे। फ़लस्तीनी कौम को सरपरस्ती की ज़रूरत नहीं। बैरूनी सरपरस्ती का मुकम्मल तस्वर मुस्तरद किया जाता है। हम कब्ज़े और सरपरस्ती को कबूल नहीं करेंगे। टोनी ब्लेयर नाकाबिले कबूल हैं। भारतीय अदाकार विजय की सियासी रैली में भगदड़ से हलाक अफराद की तादाद 40 हो गई। हलाक अफराद में 9 बच्चे, 17 खवातीन और 13 मर्द शामिल। 51 जख्मी अफराद अस्पताल में जेर इलाज। पुलिस ने विजय की पार्टी के 3 सीनियर अरकान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया।
حماس اور فلسطینی اسلامک جہاد نے غزہ پر بیرونی کنٹرول کی تجاویز مسترد کر دیں۔ حماس کے سیاسی دفتر کی میڈیا مشیر نے کہا کہ فلسطینی خود حکومت کریں گے، فلسطینی قوم کو سرپرستی کی ضرورت نہیں، بیرونی سرپرستی کا مکمل تصور مسترد کیا جاتا ہے، ہم قبضے اور سرپرستی کو قبول نہیں کریں گے۔ ٹونی بلیئر ناقابل قبول ہیں، ٹونی بلیئر پر انسانیت کے خلاف جرائم کے الزام میں مقدمہ چلانا چاہیے۔ فلسطینی اسلامک جہاد کے سیکریٹری جنرل نے کہا، ٹرمپ اور نیتنیاہو کی مشترکہ پریس کانفرنس میں جو اعلان کیا گیا وہ ایک امریکی اور اسرائیلی معاہدہ ہے، اسرائیل کی مکمل پوزیشن کی عکاسی ہے۔ غزہ امن منصوبہ فلسطینی عوام کے خلاف جارحیت جاری رکھنے کی ترکیب ہے۔ اسرائیل امریکہ کے ذریعے وہ مسلط کرنے کی کوشش کر رہا ہے جو جنگ سے نہ کر سکا۔ دوسری جانب فلسطینی اتھارٹی کا صدر ٹرمپ کے غزہ امن منصوبے کا خیر مقدم، جنگ خاتمے کے 1 سال کے اندر صدارتی اور پارلیمانی انتخابات کرانے کا اعلان۔ غزہ میں امن کے لیے معاہدے کے 20 نکات کیا ہیں؟ تفصیلات جاری۔ خبر ایجنسی کے مطابق معاہدے کے تحت اسرائیل اور حماس تمام قیدیوں کا تبادلہ کریں گے۔ یہ عمل معاہدے کے بعد 48 گھنٹوں کے اندر مکمل ہوگا۔ منصوبے کے تحت حماس کو غیر مسلح کیا جائے گا، غزہ کو عبوری حکومت کے ذریعے چلایا جائے گا۔ غزہ کے لیے اقتصادی ترقیاتی منصوبہ اور سیکیورٹی کی ضمانت بھی شامل۔ غزہ سے جانے والے افراد کو واپس آنے کا موقع بھی پلان کا حصہ ہے۔ حماس کے ارکان نئے پلان پر عمل کریں گے یا محفوظ راستے سے دوسرے ممالک میں چلے جائیں گے۔ معاہدے کے بعد اسرائیلی فوج تمام آپریشن روک دے گی۔ اسرائیل کو تمام فلسطینی مقبوضہ علاقوں کو واپس کرنا ہوگا۔ اسرائیل کو غزہ پر قبضہ یا الحاق کرنے کی بھی ضمانت نہ دینی ہوگی۔ ٹرمپ کے امن منصوبے کی تفصیلات سامنے آنے کے بعد غزہ پر فضائی حملے۔ اسرائیلی فوج کی ایک بار پھر غزہ پر وحشیانہ بمباری سے 33 فلسطینی شہید ہو گئے۔ ادھر اسرائیل نے فلسطینی قیدیوں کی پھانسی دینے کا متنازع بل منظور کر لیا۔ پہلی خواندگی میں منظوری کے بعد پارلیمنٹ میں مکمل ووٹنگ کے لیے بھیج دیا گیا۔ بل سے زیر حراست یرغمالیوں کی رہائی کی کوششوں کو نقصان پہنچنے کا خدشہ ہے۔ دوسری طرف تل ابیب میں اسرائیلی شہریوں کا حکومت مخالف احتجاج، مظاہرین کا اسرائیلی حکومت سے غزہ جنگ بندی معاہدے کرنے کا مطالبہ۔ امریکی صدر نے غیر ملکی فلموں پر 100% ٹیرف عائد کرنے کا اعلان کر دیا۔ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ امریکہ سے باہر بننے والی فلموں پر 100% ٹیکس لگائیں گے۔ فلمی صنعت امریکہ سے دوسرے ملکوں نے چوری کر لی ہے۔ ہم سے فلمی صنعت ایسے چرائی گئی جیسے بچے سے کینڈی چرائی جاتی ہے۔ ٹرمپ نے مئی میں غیر ملکی پروڈیوس کردہ فلموں پر 100% ٹیرف کی دھمکی دی تھی۔ پینٹاگون نے دفاعی کمپنیوں کو ہتھیاروں کی پیداوار دگنی کرنے کی ہدایت کر دی۔ امریکی اخبار کے مطابق پینٹاگون نے چین کے ساتھ ممکنہ تنازع کے پیش نظر ہدایات جاری کی ہیں۔ پینٹاگون نے 12 اہم ہتھیاروں کی پیداوار کی رفتار کو 2 یا 4 گنا بڑھانے کی ہدایت کی۔ چین سے ممکنہ تنازع میں امریکی ہتھیاروں کا ذخیرہ کم ہونے کے خدشات ہیں۔ متحدہ عرب امارات نے AI ایکسپرٹ سمیت 4 نئی ویزا کیٹیگریز کا اعلان کر دیا۔ موجودہ ویزوں کی مدت، شرائط اور ضوابط میں بھی ترامیم کر دی گئیں۔ اقدام ٹیکنالوجی، مصنوعی ذہانت، تفریح اور سیاحت میں ہنرمند افراد اور کاروباری افراد کو متوجہ کرنے کے لیے کیا گیا۔